निकालने हैं, सोच समझ कर निकालने हैं। और सोशल मीडिया पर फिर आपने उसको अपलोड किया, तो मैं ये कहना चाहता हूँ जितने भी उलमा इकराम हमारे मसाजिदों के मदरसों के आइम्मा हज़रात हैं, जितने मदरसीन हैं, आप जो है भाई सोच समझ के अगर कहीं कोई आप आइला मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर तो साफ़ कर दिया इन लोगों ने, पुलिस ने भी इनकार कर दिया कि उस पर हमने FIR नहीं की, लेकिन देश के अलग अलग हिस्सों में क्या हुआ है आइला मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बैनर को लेकर के, ये सब आप लोग जानते हैं बाखूबी। लेकिन पुलिस ने, कानपुर की पुलिस ने इसमें मना किया, हमने आइला मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्म पर FIR नहीं की थी। मैंने आपको ये बात कल बहुत प्यारा पैगाम दिया है और हर मुसलमान तक ये वीडियो पहुंचाना चाहिए, जल्दी से पहुंचाइए। जितनी जल्दी हो सके ना हर मौलाना तक, हर मुसलमान तक ये वीडियो पहुंचा दो, आपका हक बनता है। कहीं भी किसी के साथ कुछ भी हो सकता है, लेकिन हमें अपने अल्फाजों का भी ध्यान रखना है। हम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, प्यारे आका, प्यारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं मेरे अजीज़, बेपनाह मोहब्बत करते हैं। लेकिन जहाँ हम हिंदुस्तान के अंदर रह रहे हैं, कुछ लफ्ज़ों की मर्यादा को भी हमें देखना होगा। जैसे कि अभी मुझे खबर मिली है पीलीभीत से, एक मौलाना रेहान रज़ा साहब को उठा लिया गया है। लेकिन उनको क्यों उठाया गया है, आखिर उन्होंने ऐसा कौन सा विवादित बयान दिया है जिसकी वजह से उनको उठा लिया गया है, इस पर चर्चा करेंगे। गुफ्तगू मुकम्मल मेरी सुन के जाना मेरे अजीज़। मैं आपको पहले वीडियो दिखाता हूँ। एक वीडियो सामने आई जिसमें एक हिंदू है, वो कह रहे हैं कि इन्होंने 80 करोड़ हिंदुओं को या 90 करोड़ हिंदुओं को इस तरीके से एक बात कही है। देखो, हम प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत करते हैं, लेकिन हम प्रोटेस्ट भी करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, संविधान के दायरे में रह करके करेंगे। कहीं अगर हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में कहीं भी गुस्ताखी होगी तो गुस्ताखों को सज़ा दिलवाने का भी काम करेंगे। भाई, आप हालात को समझने की कोशिश करें मेरे अजीज़। लेकिन पहले आप इस वीडियो को देख लें, मैं आपको अपडेट बता रहा हूँ, फिर आपको नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान भी सुनाऊंगा। उसके बाद मैं आपको एक कलाम सुनाऊंगा, 3 शेर कलाम के पढ़े हैं, आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा, दिल की कलियाँ खिल जाएंगी अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं आपको ये जो बता रहा हूँ, ये वीडियो दिखा रहा हूँ, मैं किस लिए दिखा रहा हूँ, इसलिए दिखा रहा हूँ कि आने वाले टाइम में आपके साथ में कुछ ऐसा ना हो जाए, तो आप प्रोटेस्ट करें। प्रोटेस्ट करने का आपको अधिकार है संविधान के दायरे में रह करके, लेकिन अपने अल्फाजों का ऐसा इस्तेमाल करें जो किसी की धार्मिक भावनाओं को या किसी को ठेस ना पहुंचे। हम अपने तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह अपने प्रोटेस्ट को अंजाम देंगे। लेकिन पहले आप जो है इस वीडियो को देखिए, उसके बाद में मैं आपसे कुछ बताना चाहता हूँ। पीलीभीत शरीफ से जितने लोग अगर अभी हमें देख रहे हो और आपको पूरे मामले की जानकारी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। लेकिन पहले आप इस वीडियो को देखिए। आप सभी को पता है कि थाना चेरा मोहतरी के ग्राम नजीरगंज में 4/10/2025 को वहाँ के हाफिज मौलाना रेहान रज़ा खान के अकाउंट से संपूर्ण भारत वर्ष में बहुसंख्यक हिंदू समाज को जूता की नोक पर रखने के लिए एक वीडियो जारी किया गया, जिसमें बताया गया कि हम जिसको भी वो मानते हैं उसके नाम पर 80 करोड़ हिंदुओं को जूते की नोक पर रखते हैं। और उस मौलाना द्वारा छोटे छोटे बच्चों को जंग के लिए भड़काया गया। मैं जनपद पीलीभीत के पुलिस प्रशासन से आग्रह करता हूं कि ऐसे लोगों को चिन्हित कर तत्काल कार्रवाई की जाए। जिसने ये बयान दिया है ये एक हिंदू नेता है, और जब इसको लगा कि हाँ ऐसा कुछ बयान में ऐसा किया गया है तो तुरंत उनके ऊपर कार्रवाई करवा दी गई है। तो देखो भाई, आपको जो भी अल्फाज मुंह से निकालने हैं सोच समझ कर निकालने हैं। और सोशल मीडिया पर फिर आपने उसको अपलोड किया, तो मैं ये कहना चाहता हूँ जितने भी उलमा इकराम हमारे मसाजिदों के मदरसों के आइम्मा हज़रात हैं, जितने मदरसीन हैं, आप जो है भाई सोच समझ के अगर कहीं कोई आप आइला मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर तो साफ़ कर दिया इन लोगों ने, पुलिस ने भी इनकार कर दिया कि उस पर हमने FIR नहीं की। लेकिन देश के अलग अलग हिस्सों में क्या हुआ है आइला मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बैनर को लेकर के, ये सब आप लोग जानते हैं बाखूबी। लेकिन पुलिस ने, कानपुर की पुलिस ने इसमें मना किया, हमने आइला मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर FIR नहीं की थी। मैंने आपको ये बात कल भी बताई थी। लेकिन अभी आप जहां भी जिस जगह भी पूरे हिंदुस्तान भर में रह रहे हैं, मेरी हाथ जोड़कर आपसे गुजारिश है, हम नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर अपनी जान माल को कुर्बान करने के लिए तैयार हैं। हर मुसलमान तैयार रहता है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन देश के माहौल को देखते हुए, आप जो है देश के हालात को देखते हुए, संविधान के दायरे में रह करके आपको काम करना होगा मेरे अजीज़। अगर कोई गुस्ताख हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर रहा है तो प्रशासन के ज़रिए आप जो है कानूनी कार्रवाई के ज़रिए उस पर ऐसी कार्रवाई करवाइए ताकि उसकी नस्लें भी सोचने पर मजबूर हो जाएं।
لیکن یہ جو ہوگا یہ کیسا ہوگا؟ آپ جو ہے صحیح طریقے سے اپنے علاقے کے کسی بڑے آدمی کو لیجئے، ایڈوکیٹ سے ملیے کہ ہمیں کس طریقے سے اس پر کیس کرنا ہے. اپنے ایک مسجد کے باہر یا مدرسے کے باہر کھڑے ہو کر کے کوئی ایسا بیان جاری مت کیجئے جس سے کہ آپ کو اور آپ کے پورے پریوار کو ایسی آفت میں ڈال دیا جائے کہ آپ پھر، میرے عزیز میں آپ سے کیا ہی بتاؤں، آپ سمجھدار ہیں کہ آپ کے ساتھ میں کیا کچھ ہو سکتا ہے. تو بھائی مولانا توقیر رضا کے بعد میں مولانا ریحان رضا کو جو ہے اٹھا لیا گیا ہے، لیکن بتایا گیا ہے کہ انہوں نے ووادت بیان دیا ہے اور ووادت بیان کے چلتے ہوئے ہی ان کو اٹھایا گیا ہے. ایسا بیان کوئی بھی دے گا تو بھائی اس کو اٹھا لیا جائے گا. لیکن دوسری طرف آئیے، اگر آپ دیکھیں کہ کارروائی کس پر کس طریقے سے کس انداز میں ہوتی ہے تو مجھے بتانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. انصاف سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. کچھ جگہوں پر ایسے حالات بنے ہیں میرے عزیز کہ آپ، بس میں اشارہ ہی کافی ہے آپ کے لیے، آپ سمجھدار ہیں. میں آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان بتا رہا ہوں. جب یہاں تک رکے رہے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بھی سن کے چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، میرے عزیز سنیے، تکبر سے بچتے رہو، تکبر سے بچتے رہو، کیونکہ اسی تکبر نے شیطان کو اس بات پر ابھارا تھا کہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرے. اللہ اکبر کبیرہ. تکبر سے بچو گے تو آپ کو اس کے بہت سارے بے حساب بینیفٹس ملیں گے میرے عزیز. ہاں، تکبر سے بچو. تکبر، گھمنڈ، یہ سب چور چور ہو جاتا ہے انسان کا اگر اللہ رب العزت بس رحم کرے. پروردگار اللہ کو آپ کی ایک ادا بھی، اگر بس میں کیا بتاؤں آپ سے، ایک ادا اللہ رب العزت کو آپ کی پسند آ گئی تو بیڑا پار ہے. اور کوئی ایسی ادا آپ نے دکھا دی، تکبر گھمنڈ دکھا دیا، تو بھائی پھر کچھ نہیں پتا آپ کے ساتھ میں کیا ہو سکتا ہے. اللہ خیر فرمائے ہماری تمہاری، اللہ ہمیں اور تمہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے. بس میرے عزیز، ہندوستان میں امن اور سکون کے لیے دعا کرتے رہیں. مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کے لیے دعا کریں. ابھی میری بات کو تھوڑا سا سنیں. میں 3 شعر پڑھ رہا ہوں، ایک مصرع میں جا کے پڑھوں گا. اتنی حسرت ہے دل کی مٹا دو، میرے سرکار مرنے سے پہلے ہم کو مکہ مدینہ دکھا دو. انشاءاللہ سنیں گے نا میرے ساتھ اس کلام کو، مکمل سنیں گے، کہیں انشاءاللہ. میں کلام پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں. دیکھو، میں پہلے آپ کو اپڈیٹ دیتا ہوں، پھر آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان بتاتا ہوں، پھر آپ کو کلام سناتا ہوں. اپنے ماں باپ کی عزت کریں، کبھی کسی کا دل نہ دکھانا، اپنا حسن و اخلاق ہمیشہ اچھا بنا کے رکھنا. نماز میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو نماز قائم کریں. آج 9 اکتوبر ہے اور چاند کی 16 تاریخ ہو چکی ہے میرے عزیز. تو مکمل میرے ساتھ بنے رہنا، اس کلام کو پورا سن کے جانا. آئیے کلام شروع کرتے ہیں اور اس ویڈیو کو اس نیت سے آگے شیئر کریں تاکہ کوئی اور مولانا ایسا کوئی بیان نہ دے. باقی پیلی بھیت شریف میں جتنے لوگ ہمیں دیکھتے ہیں اس علاقے میں پورا معاملہ اگر آپ کو معلوم ہو اس کا کیا تھا، اصل معاملہ کیا تھا، کس وجہ سے ان کو اٹھایا گیا ہے، تو ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتا دینا. بہرحال اس ہندو نے جو بتایا وہ یہ بتایا ہے کہ 80 کروڑ غیر مسلموں کو جو ہے وہ جوتے کی نوک پر رکھنے کی بات کر رہے تھے. انہوں نے ایسا بیان دیا تھا، اس وجہ سے ان کے خلاف FIR ہوئی ہے اور ان کو اٹھا لیا گیا ہے. تو بھائی بچے ایسے بیانوں سے. ایسا بیان آپ دور دور تک نہ دیں جو کسی کہ بھائی آپ کو اپنے نبی سے محبت کا اظہار کرنا ہے تو کریے، لیکن آپ دوسروں سے کوئی تعلق آپ مت رکھیے، کسی کے بارے میں کوئی بیان مت دیجیے گا. آپ کے خلاف کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے تو آپ ترنت اس کے خلاف کارروائی کروائیے، FIR کرائیے، لیکن آپ جو ہے اپنی بھاشا کو مریادت رکھیں میرے عزیز. چلیے، جزاک اللہ خیرہ کہ آپ یہاں تک رکے رہیں. آپ جو ہے اس کلام کو سنیں اور ایمان تازہ کر لیجیے. آئیے کلام شروع کرتے ہیں. ایک مصرع میں جا کے پڑھوں گا، اتنی حسرت ہے دل کی مٹا دو. ایک مصرع میں جا کے پڑھوں گا، اتنی حسرت ہے دل کی مٹا دو. ایک مصرع پڑھوں گا، اتنی حسرت ہے دل کی مٹا دو. میرے سرکار مرنے سے پہلے، میرے سرکار مرنے سے پہلے مکہ مدینہ دکھا دو. میرے سرکار مرنے سے پہلے ہم کو
مکہ مدینہ دکھا دو. اب تکبر کا ذکر ہو رہا تھا نہیں, سنیے کہ نہ تکبر کرو نہ ہی اکڑو اور پیارے آقا کا فرمان پکڑو. نہ تکبر کرو نہ ہی اکڑو اور پیارے آقا کا فرمان پکڑو تو باغ جنت میں ٹہلو گے اپنی, باغ جنت میں ٹہلو گے اپنی. ارے ماں کے قدموں میں سر کو جھکا دو. نہ تکبر کرو نہ ہی اکڑو پیارے آقا کا فرمان پکڑو. باغ جنت میں ٹہلو گے اپنی, ماں کے قدموں میں سر کو جھکا دو. ارے باغ جنت میں ٹہلو گے اپنی, ماں کے قدموں میں سر کو جھکا دو. میرے سرکار مرنے سے پہلے سب کو مکہ مدینہ دکھا دو. آپ سماعت عزم شبیر و شبر کو لے کر تم اتر جاؤ میدان کے اندر. عزم شبیر عزم شبیر شبر کو لے کر تم اتر جاؤ میدان کے اندر تو کفر کے سر پہ بجلی گرے گی, کفر کے سر پہ بجلی گرے گی. کب نعرہ مولا علی کا لگا دو. لگائے نعرہ حیدر. کفر کے سر پہ بجلی گرے گی, نعرہ مولا علی کا لگا دو. کفر کے سر پہ بجلی گرے گی, نعرہ مولا علی کا لگا دو. حضرت بلال کے بارے میں تو آپ نے سنا ہی ہوگا, سنیے. مسکرا کر امیہ سے بولے حضرت بلال, مسکرا کر امیہ سے بولے چاہے جتنے بھی تو ظلم کر لے. مسکرا کر مسکرا کر امیہ سے بولے چاہے جتنے بھی تو ظلم کر لے. ارے مرتے دم تک میں کلمہ پڑھوں گا, مرتے دم تک میں کلمہ پڑھوں گا. چاہے سولی پہ مجھ کو چڑھا دو, مرتے دم تک میں کلمہ پڑھوں گا. چاہے
सूली पे मुझको चढ़ा दो, चाहे सूली पे मुझको चढ़ा दो। एक मिसरा में जाके पढ़ूंगा, दिल की हसरत है इतनी मिटा दो। मेरे सरकार मरने से पहले हमको मक्का मदीना दिखा दो। मेरे सरकार मरने से पहले सबको मक्का मदीना दिखा दो। उम्मीद करता हूँ ये कलाम आपको पसंद आया होगा। अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ करें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे पढ़ने को और आपके सुनने को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। दुआ करें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मौलाना कमर गनी उस्मानी को अपने हबीब के सदक़े में मौला तो बाइज़्ज़त बरी कर दे मौला। जिस तरीके से मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को तूने बाइज़्ज़त बरी किया मौला, मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब को भी बरी कर दे मौला। हमारे हिंदुस्तान में अमन और सुकून अता फरमा मौला, अमन और सुकून अता फरमा मौला, अमन और सुकून अता फरमा। आमीन कहें। वीडियो को आगे ज़रूर एक दो जगह शेयर कर देना, ताकि कोई भी हमारा मौलाना, कोई भी हमारा आलिम, कोई भी भड़काऊ भाषण या कोई विवादित बयान या कोई ऐसे अल्फाज अपने इस्तेमाल ना करे जिसको लेकर के उसको तूल दिया जाए और तूल देने के बाद फिर उनके खिलाफ FIR हो जाए। लेकिन मेरे अजीज़, आपको कानून अपने हाथ में नहीं लेना है, कानूनी तरीके से कार्रवाई करवाएंगे इंशाल्लाह। कहें इंशाल्लाह ताला। चलिए, अपना ख्याल रखिए और दुआओं में याद रखिए। इंशाल्लाह मिलता हूँ कल किसी नए पैगाम के साथ, एक नए कलाम के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। हिंदुस्तान जिंदाबाद। पूरे हिंदुस्तान में जाना चाहिए। वीडियो शेयर करें, कमेंट करें और दोस्तों में शेयर करें।